Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. This is Usama Imtiaz. Welcome to my channel GK with Usama. Most important, most repeated idiom series की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ. वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि चैनल पर आने वाली हर नई अपडेट आपको नोटिफिकेशन में मिल सके. वीडियो स्टार्ट करते हैं. होल्ड वंस हॉर्स, किसी शख्स को, किसी आदमी को कोई काम करने से पहले उस पर सोच विचार करने के लिए, उसके बारे में सोचने के लिए रोकना। अक्सर औक़ात हम दोस्त आपस में एक दूसरे के साथ मजाक में जब किसी की शादी होती है तो उसको पूछते हैं, यार वाकई तो शादी कर रहे हैं, एक दफ़ा सोच ले। ठीक है, इसी तरह अगर किसी काम के बारे में या किसी काम के करने से पहले आप किसी बंदे को, किसी आदमी को उसके बारे में सोचने की तलकीन करते हैं, हदायत करते हैं, तो उसके लिए इडियम यूज़ होगा होल्ड वंस हॉर्स। फॉर एग्जाम्पल, द टीचर टोल्ड एवरीवन टू होल्ड देयर हॉर्सेस आफ्टर ही पास्ड आउट द एग्जाम बिकॉज ही स्टिल हैड अ few important instructions to give. En route, बरास्ता, रास्ते में, on the way while traveling from या to a particular place, यानी कि आप अगर किसी एक जगह से मूव कर रहे हैं या किसी स्पेसिफिक जगह पर आप मूव कर रहे हैं तो उसके लिए हम en route यूज़ करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, he was promptly sent by car to the civil hospital but he died en route. बाय द बुक, असूलों पर चलना, बिल्कुल कवानीन के ऐन मुताबिक, जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं, जो भी ऑफिशियल प्रोसीजर है उसको फॉलो करना, किसी भी कानून की खिलाफ वर्जी ना करना, यानी कि किताब में जो लिखा हुआ है हू बहू उसको फॉलो करना. फॉर एग्जाम्पल, द लॉयर्स वांट टू मेक श्योर वी हैव डन एवरीथिंग स्ट्रिक्टली बाय द बुक. क्रॉस योर ब्रिजेस, जो होगा देखा जाएगा. मुस्तकबिल से परेशान होना, मुस्तकबिल में होने वाले किसी काम को सोचकर खुद को परेशान करना. टू नॉट वरी अबाउट अ पॉसिबल प्रॉब्लम अनटिल इट एक्चुअली हैपन्स, यानी कोई ऐसा मसला जो कि दरपेश आ सकता है लेकिन अभी तक आया नहीं है, उसके बारे में सोच सोचकर खुद को परेशान करना. फॉर एग्जाम्पल, आई डोंट नो हाउ वी विल पे द बिल्स if you quit your job but we will cross that bridge when we come to it. यानी अगर उसने जॉब छोड़ दी लेकिन अभी छोड़ी नहीं है तो यही सोच सोचकर कि अगर जॉब छोड़ दी तो फिर क्या होगा, हम खाएंगे कहाँ से, बिल कहाँ से पे करेंगे. तो इस चीज़ को सोचने की बजाय यही ज़हन में रखें कि जब इस तरह का वक्त आएगा तो देखा जाएगा, वक्त से पहले अपने आप को परेशानी में मुब्तला ना करें. टू टेक विद अ ग्रेन ऑफ सॉल्ट, किसी चीज़ को शक या बेयकीनी से लेना, किसी बात को शक या बेयकीनी से सुनना, किसी काम को करने से पहले या किसी काम को करते हुए एहतियाती या हिफाजती तदबीर अख्तियार करना. यानी किसी चीज़ पर आपको मुकम्मल यकीन ना हो कि वाकया ही ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, ये काम बिल्कुल इसी तरह होना चाहिए, आप उसके बारे में श्योर ना हो या आपको उस प्रोसीजर के बारे में यकीन ना हो, तो उसके लिए टू टेक विद अ ग्रेन ऑफ सॉल्ट. फॉर एग्जाम्पल, आई टेक विद अ ग्रेन ऑफ सॉल्ट देयर आर्गूमेंट्स इन रिगार्ड टू द फ्रीडम ऑफ द वर्किंग क्लासेस. टू टॉक थ्रू वंस हेड, बकवास करना, फजूल बात करना. टॉक नॉनसेंस, यानी बगैर सोचे समझे कोई ऐसी बात कह देना जिसका कोई मकसद ना हो, जिसका कोई मतलब ना हो. फॉर एग्जाम्पल, ही वॉज टॉकिंग थ्रू हिज हेड व्हेन ही डिस्क्राइब्ड द शिपरेक. अ पेनी फॉर योर थॉट्स, किसी को बात करने के लिए कहना, यानी अगर कोई बंदा खामोशी से बैठा हुआ है और कुछ सोच रहा है तो उससे ये पूछना, हाँ जी क्या सोच रहे हो, मुझे भी बताओ. जैसे तस्वीर में देखें, बच्चा अपने दादा से पूछ रहा है कि आपके पास ये जो सिक्के हैं, ये जो रकम है, ये कहाँ से आई है. तो वो उनको बताता है कि मैं जब भी हर दफ़ा तुम्हारी दादी के सामने बैठ के कुछ सोच रहा होता था तो वो मुझसे वो बात पूछने के लिए, वो बात उगलवाने के लिए मुझे ये सिक्के या मुझे ये रकम देती थी और मैंने वो सारी इकट्ठी करके मेरे पास ये जार जो है ये आधे से ज़्यादा भर गया है. फॉर एग्जाम्पल, यू हैव बीन awfully quite a penny for your thoughts. बाइट ऑफ मोर देन यू कैन च्यू, चादर देखकर पाँव फैलाना, यानी जितनी आपकी ताकत, जितनी आपकी इस्तात है, किसी काम को उससे ज़्यादा अपने ज़िम्मा ना लेना, यानी उतना ही काम अपने ज़िम्मा लें जितना आप एक्चुअली कर सकते हैं.
تصویر میں دیکھیں ایک عورت ہے جو کہ برگر کھا رہی ہے، لیکن اس نے برگر کو اس قدر یا اتنا زیادہ بائٹ کر لیا ہے کہ اب وہ چبانے کے قابل نہیں رہی، نہ اس کا جو منہ میں ہے وہ پیٹ میں جائے گا، نہ ہی جو ہاتھ میں ہے وہ منہ میں جا سکے گا۔ فار ایگزامپل، I think he has bitten off more than he can chew taking all those classes. A pipe dream، ہام خیالی، ناممکن آرزو، ایک غیر حقیقت پسندانہ خواہش۔ A hope or plan that you have which you know will never really happen، یعنی کہ بیٹھ کر خیالی پلاؤ پکاتے رہنا، یعنی کوئی ایسی سوچیں، ایسے منصوبے بناتے رہنا جو آپ کو پتا ہے کہ کبھی بھی وہ پورے یا کبھی بھی وہ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ For example, his plans of becoming an astronaut are a pipe dream. He should be more realistic. To cast pearl before a swine، بھینس کے آگے بین بجانا یا ہیرے کی قدر جوہری ہی جانتا ہے، نہ اہلوں کو کوئی قیمتی چیز دے دینا، کسی ایسے بندے کو کوئی اس قدر قیمتی چیز دینا کہ وہ اس کی ویلیو کو، اس کی امپورٹنس کو نہ سمجھ سکے۔ For example, I am afraid you are casting pearl before swine with your good advice. He won't listen۔ جس طرح ہم اگر سور کے سامنے ہیرے موتی، سونا چاندی، کچھ بھی مہنگے سے مہنگا، قیمتی سے قیمتی بھی پھینک دیں تو اس کو ان کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہے، وہ ان کی اہمیت یا ان کے قیمتی ہونے کو سمجھ نہیں سکے گا۔ ٹو کول ونز ہیلز، منتظر رہنا، کسی کا انتظار کرنا، اسپیشلی کسی بندے کا بڑی بے صبری کے ساتھ اور بے سکونی، بے چینی کے ساتھ انتظار کرنا۔ فار ایگزامپل، the doctor kept her cooling her heels for almost an hour. In a jiffy، ایک پل، چھوٹا سا لمحہ، یعنی اتنا ٹائم کہ جو ایک آنکھ چپکنے میں لگتا ہے، a very short period of time۔ For example، no matter what I bring to have altered، he gets it done in a jiffy۔ نیکسٹ ہے ان کیمرا، خفیہ، سیکریٹ، چھپا ہوا، پرائیویٹ، جو کہ پبلک نہ ہو۔ فار ایگزامپل، the trial was held in camera، کہ اس کا جو ٹرائل تھا وہ خفیہ طور پر کیا گیا۔ نیکسٹ فریز ہے دی نوو، نئے سرے سے، نیو فرام دا بگننگ، یعنی کسی کام کو دوبارہ سے، بالکل سٹارٹ سے شروع کر دینا۔ It would certainly be impossible if we had to begin de novo to construct the whole fabric of economic science۔ نیکسٹ ایڈیم ہے a piece of cake، بہت آسان کام، الٹے ہاتھ کا کام، یعنی اکثر ہم پنجابی میں کہتے ہیں کہ جب کوئی ہمیں کام بہت آسان لگتا ہے تو پنجابی میں اس کے لیے کہتے ہیں جی اے تے میرے کھبے ہاتھ دا کام ہے، اے تے میرے الٹے ہاتھ دا کام ہے، یعنی کہ کوئی ایسا کام جس کو کرنے میں کوئی آپ کو دقت، کوئی آپ کو مشکل پیش نہ آئے۔ فار ایگزامپل، ڈونٹ تھنک دیٹ دس ٹرم ورک ول بی اے پیس آف کیک، یو ول ہیو ٹو اسٹڈی ہارڈ ٹو گیٹ گڈ گریڈز۔ نیکسٹ ایڈیم ہے دیر از نو اسموک ود آؤٹ اے فائر، یعنی دال میں کچھ کالا ہونا، a suspicion or rumor usually has a basis in fact، یعنی اگر کسی جگہ پر آگ لگی ہوئی ہے تو ہی دھواں ہو سکتا ہے، اگر دھواں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آگ واقعہ ہی اس جگہ پر کسی نہ کسی پوائنٹ پر لگی ہوئی ہے۔ فار ایگزامپل، she says the accusations are not true but there is no smoke without fire۔ نیکسٹ ہے sauce for the goose is sauce for the gander، یعنی امیر اور غریب میں فرق نہ کرنا، دونوں کو ایکول برابری کے رائٹس دینا، عورتوں کو اور مردوں کو برابری کے رائٹس دینا، عورتوں کو مردوں کے برابر کے حقوق دینا، اور جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی اپنے بھائی کے لیے پسند کرنا۔ فار ایگزامپل، آفٹر ہر ہسبینڈ وینٹ آف ود ہز فنیشنگ بڈیز فار اے ویک، شی ڈیسائیڈیڈ ٹو ٹیک اے ویکیشن ود آؤٹ ہم۔ واٹ از sauce for the goose is sauce for the gander، you know۔ نیکسٹ ایڈیم ہے ٹو رن amok، پاگلوں کی طرح بھاگنا، ٹو behave without control in a wild or dangerous manner۔ فار ایگزامپل، there were 50 little kids running amok at the snack bar۔ نیکسٹ ایڈیم ہے a wet blanket، رنگ میں بھنگ کرنے والا، رنگ میں بھنگ ڈالنے والا، کوئی ایسا بندہ جو ہر دفعہ بنے بنائے پلان پر پانی پھیر دے۔ فار ایگزامپل، nobody asked him to join the group because he is such a wet blanket۔ نیکسٹ ایڈیم ہے دی الفا اینڈ اومیگا، الف تا یہ اول تا آخر، یعنی اگر کوئی بندہ آپ کے لیے بہت زیادہ معنی رکھتا ہے، بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، آپ کہتے ہیں جی
میرا آغاز بھی اسی شخص سے ہوتا ہے، میرا اختتام بھی اسی شخص پر ہوتا ہے، اس کے لیے ہم ایڈیم یوز کرتے ہیں دی الفا اینڈ اومیگا. فار ایگزامپل شی واز دا الفا اینڈ اومیگا آف دیئر لائف. جی ایوری ون، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. مزید ایسی انٹرسٹیڈ اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ چینل پر آنے والے ہر نئی اپڈیٹ کے بارے میں آپ کو آگاہ کیا جا سکے. شکریہ. اللہ حافظ.